झोपड़े में पहुंचकर मैंने इनफादूस से कहा, जरा ठहरो, तुमसे एक बात करनी है। इनफादूस ने जवाब दिया, फरमाइए क्या पूछना है, बंदा हाजिर है। मैंने कहा, हमारा ख्याल है कि तवाला बहुत जालिम आदमी है। इनफादूस बोला, आप सच कहते हैं, हम लोग उसकी जालिमाना हरकतों से तंग आ चुके हैं। आज रात डायन गागुल मुल्क के गद्दारों को ढूंढेगी और बेगुनाह इंसानों को झूठे इल्जाम लगाकर बेदर्दी से कत्ल किया जाएगा। अजब नहीं आज मेरा भी सर उड़ा दिया जाए। ये बादशाह नहीं कसाई है, इसके सर पर हर वक्त खून सवार रहता है। सरहिंदी ने पूछा कि तुम लोग उसके खिलाफ बगावत क्यों नहीं करते। इनफादूस ने कहा कि अगर तवालों को मार दिया गया तो सचरागा बादशाह बनेगा और वो अपने बाप से भी बदतर है। शाही खानदान का कोई और आदमी ऐसा मौजूद नहीं जिसे लोग बादशाह बना ले। अगर अंगूसी जिंदा होता तो बात बन जाती। यकायक अंबूपा ने आगे बढ़कर कहा, तुम ये क्यों समझते हो कि अंगूसी मर चुका है। इनफादूस ने कुछ हैरान और कुछ खफा होकर पूछा, तुम बीच में क्यों बोले। नौकरों को ये जेब नहीं देता कि अपने आकाओं की गुफ्तगू में दखल दें। अंबूपा ने कहा, तुम्हारा ख्याल है कि अंगूसी और उसकी माँ मर चुके हैं। ये सही नहीं। मैं तुम्हें बताता हूँ, माँ अपने बच्चे को लेकर उन पहाड़ों और वीरानों के पार उस इलाके में पहुंचने में कामयाब हो गई थी जहाँ गोरे लोग रहते हैं। माँ तो मर गई लेकिन अंगूसी जिंदा रहा। वो इसी इलाके में पला बढ़ा। उसने गोरे लोगों के पास रहकर नई और अजीब बातें सीखी। फिर उसका जी चाहा कि अपने वतन वापस आ जाए। इत्तेफाक से उन्हीं दिनों उसकी मुलाकात चंद गोरे लोगों से हुई जो उसी तरफ आ रहे थे, तो वो उनके साथ हो लिया। ये क्या बड़ हाँक रहे हो, इनफादूस ने हैरान होकर पूछा। अंबूपा ने तन कर कहा, ये बड़ नहीं है, मैं साबित कर दूंगा कि मैं ही अंगूसी हूँ और तख्त का असली वारिस। देखो। ये कहकर उसने अपना कुर्ता उतार फेंका और हमारी तरफ पीठ कर दी। उसकी कमर पर नीले रंग का अजदा बना हुआ था। हम तो खैर हैरान हुए ही, मगर इनफादूस की हालत देखने से ताल्लुक रखती थी। आंखें फटी फटी, मुंह खुला हुआ और मुट्ठियां बिछी हुई थी। ऐसा लगता था कि उस पर कोई दौरा पड़ने वाला है। फिर वो घुटनों के बल झुककर अदब से बोला, कोम कोम, तुम हमारे भतीजे अंगूसी हो, तुम बादशाह हो। अंबूपा यानी अंगूसी ने कहा, चचा मुझे पुख्ता यकीन है कि तुम्हारी और इन बहादुर गोरों की मदद से मैं एक न एक रोज तवाला की जगह ले लूंगा। गागुल ने ठीक कहा था, यहाँ बहुत खून खराबा होने वाला है। तुम ये बताओ कि इस खूनी बादशाह का तख्ता उलटने में मेरा हाथ बटाओगे या नहीं। बोलो, हिम्मत है। इनफादूस ने अंगूसी का हाथ पकड़कर कहा, मैं तुम्हारी हर मुमकिन मदद करूंगा। उसके बाद अंगूसी ने हमसे कहा, और तुम लोगों का क्या इरादा है, मेरी मदद करोगे या नहीं। अगर मैं जीत गया तो तुम्हें माला माल कर दूंगा। सर हेनरी ने कहा, हमें दौलत का लालच नहीं, हम हर उस शख्स की मदद करने के लिए तैयार हैं जो हक पर हो। हमारे ख्याल में तुम हक पर हो। इसके अलावा ये कि तवाला बहुत जालिम है, मुझे उससे लड़कर बड़ी खुशी होगी। गुड ने भी अंगूसी का साथ देने की हामी भर ली। मैंने कहा, अंगूसी मुझे लड़ाई झगड़ा बिल्कुल पसंद नहीं, मगर मैं यारों का यार हूँ। तुम जो कहोगे मैं करूँगा। अलबत्ता मैं तुम्हें ये याद दिलाना चाहता हूँ कि हमारा यहाँ आने का असल मकसद सर हेनरी के भाई को तलाश करना है। तुम इस काम में हमारी मदद करोगे। अंगूसी ने कहा, अभी लो। चचा, हमारे यहाँ आने से पहले कोई गोरा यहाँ आया था। इनफादूस ने जवाब दिया, नहीं। अंगूसी ने पूछा, अगर कोई गोरा इधर आता तो ये बात तुमसे छुपी न रहती। इनफादूस ने कहा, हाँ, मुझे फौरन पता चल जाता। ये सुनकर सर हेनरी ने आह भरी और कहा, मालूम होता है कि मेरा भाई यहाँ तक नहीं पहुँच पाया, हमारा ये सफ़र बेकार गया। मैंने कहा, अंगूसी, ये तो तय है कि बादशाह बनने का हक तुम्हारा है, मगर ये तो बताओ कि तुम तवाला का खात्मा कैसे करोगे। अंगूसी ने कहा, इस सिलसिले में चचा इनफादूस ही हमें सही मशवरा दे सकते हैं। इनफादूस बोला, आज रात जश्न होगा और गागुल के कहने पर बहुत से आदमी मारे जाएंगे। मरने वालों के रिश्तेदारों के दिलों में इंतकाम का जज्बा पैदा होगा। मैं इस मौके से फ़ायदा उठाकर बाज़ सरदारों से जो पहले ही तवाला से जले बैठे हैं बात करूंगा। अगर वो हमारे साथ मिल गए तो उनके सिपाही भी हमसे आ मिलेंगे। ऐन मुमकिन है कि कल सुबह तक 20,000 सिपाही हमारी तरफदार हो जाएं। अब मैं चलता हूँ, अगर नाच खत्म होने तक हम जिंदा रहे तो यही मुलाकात होगी। इनफादूस जाने के लिए उठा ही था कि दरवाजे पर शोर हुआ। पता चला बादशाह ने हमारे लिए तोहफे भेजे थे। तोहफे लाने वाला अंदर आया। उन्होंने हमारे सामने 3 निहायत नफीस ज़रा और 3 कुल्हाड़े रख दिए। ज़रा ना सिर्फ उम्दा और मजबूत थी बल्कि हल्की भी थी। मैंने इनफादूस से पूछा, क्या लोहे के ये कुर्ते तुम्हारे मुल्क में बनते हैं। इनफादूस ने कहा, नहीं, सच पूछिए तो किसी को मालूम नहीं कि ये कब और कहां से आए। ये तादाद में थोड़े से हैं और उन्हें सिर्फ शाही खानदान के लोग ही पहन सकते हैं। मुझे हैरत है कि बादशाह ने इतने कीमती चीजें आप लोगों को क्यों दी। या तो वो आपसे बहुत खुश है या बहुत खौफजदा है। इनफादूस चला गया तो हम तमाम दिन सोच विचार करते रहे कि अब क्या करना होगा। रात को जब चांद निकल आया तो हमने नाच में शरीक होने की तैयारी की। बादशाह की भेजी हुई ज़राएं अपने लिबास के नीचे पहन ली। उस वक्त राइफलें साथ ले जाना मुनासिब न था, इसलिए हमने पिस्तौल ले लिए। कुछ देर बाद इनफादूस हमें लेने आ गया और हम इसी मैदान में पहुंच गए जहां सुबह तवाला से मुलाकात हुई थी। मैदान सिपाहियों से खचाखच भरा हुआ था। वो बड़े करीने से सफ़े बांध कर खड़े थे और हमारा अंदाजा था कि वहां तकरीबन 20,000 आदमी जमा होंगे।
وہ ہلکی ہلکی چاندنی اور ہزاروں لمبے تڑنگے جوان کی قطاریں، وہ نیزوں کی چمک، وہ مکمل خاموشی، یہ ایسا منظر تھا کہ مجھے بھلائے نہیں بھولتا۔ میں نے پوچھا معلوم ہوتا ہے کہ آج ساری فوج یہاں اکٹھی ہو گئی ہے، کیوں انفادوس؟ انفادوس بولا نہیں جناب، یہ تو صرف ایک تہائی فوج ہے، ایک تہائی شہر کے ارد گرد پڑاؤ ڈالے بیٹھی ہے، باقی فوج سرحدوں پر ہے۔ گڈ نے پوچھا یہ لوگ خاموش کیوں ہیں؟ انفادوس نے جواب دیا ان لوگوں کی آنکھوں میں موت پھر رہی ہے، اس لیے یہ چپ چاپ کھڑے ہیں۔ ان میں بہت سے ایسے ہیں جن کے لیے یہ رات زندگی کی آخری رات ہوگی۔ کیا بہت سے لوگ مارے جائیں گے؟ میں نے دریافت کیا۔ جواب ملا ہاں بہت سے لوگ۔ چلتے چلتے ہم میدان کے بیچ میں پہنچ گئے، وہاں تپائیاں بچھی ہوئی تھی اور توالا، سچراغا، گاگول اور 10-12 ہٹے کٹے آدمی پہلے سے موجود تھے۔ انفادوس نے ان آدمیوں کی طرف اشارہ کر کے آہستہ سے کہا یہ جلاد ہیں۔ ہمیں دیکھتے ہی توالا نے ہاتھ ہلا کر کہا آؤ آؤ، آج تم ایسا تماشا دیکھو گے کہ ہوش اڑ جائیں گے۔ یکایک گاگول چیخی شروع کرو شروع کرو، جھاڑیوں میں چھپے ہوئے بھیڑیے اور ہوا میں اڑنے والے گدھ بھوکے ہیں، انہیں کچھ کھانے کو چاہیے۔ توالا نے کھڑے ہو کر کہا اے لوگوں، اب ڈھونڈیا شروع ہوتی ہے، جو آدمی ہماری وفاداری کا دم بھرتے ہیں انہیں کوئی خطرہ نہیں، البتہ وہ بے ایمان جو ہمارے تخت پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں جان سلامت لے کر نہیں جا سکیں گے۔ پھر گاگول نے تالی بجائی اور قہقہہ لگا کر کہا آؤ جادوگرنیوں، آؤ وقت ہو گیا ہے۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ کئی بوڑھی عورتیں سپاہیوں کی صفوں میں سے نکل کر ہماری طرف آئیں، ان کے چہرے پر سفید اور زرد مٹی کی لکیریں، گلے میں سانپ کی کینچلیاں، کمر میں ہڈیوں کا ٹپکا اور ہاتھوں میں ہری ڈنڈیاں تھیں۔ انہوں نے آتے ہی گاگول کو سجدہ کیا، ہم حاضر ہیں جادوگرنیوں کی ملکہ، ہم حاضر ہیں۔ جاؤ، گاگول نے چیخ مار کر کہا، اور بادشاہ کے دشمنوں کی کھوج لگاؤ، آج کوئی غدار بچ کر نہ جانے پائے۔ برا وقت آیا چاہتا ہے، اس کی روک تھام ضروری ہے۔ بوڑھی جادوگرنیوں نے اس طرح شور مچایا جیسے کتے بلیاں لڑ رہے ہوں، پھر وہ ادھر ادھر صفوں میں بکھر کر ناچنے لگی۔ ہم اس بڑھیا کو دیکھنے لگے جو ہمارے قریب کھڑی تھی، وہ کسی پھرکی کی طرح سپاہیوں کے آگے اچھل اچھل کر ناچ رہی تھی، اس کے منہ سے جھاگ بہ رہے تھے، کبھی کبھی وہ چیخ کر کہتی پتہ چل گیا، غدار کی بو آنے لگی۔ ناچتے ناچتے وہ اچانک ٹھہر گئی اور ہری ٹہنی ہلا کر ایک صف کے بیچ میں کھڑی ہو گئی۔ صف میں کھڑے سپاہیوں کا رنگ فق ہو گیا، وہ قریب پہنچ کر چند لمحے چپ چاپ کھڑی کچھ سونگتی رہی، پھر چیخ مار کر اچھلی اور ہری ٹہنی ایک سپاہی کو چھو دی۔ فوراً ہی اس سپاہی کو پکڑ لیا گیا اور گھسیٹ کر بادشاہ کے سامنے لے گئے۔ اس غریب نے اپنے آپ کو بچانے کی ذرا سی بھی کوشش نہ کی۔ جلادوں نے بادشاہ کی طرف دیکھا، بادشاہ نے کہا مار دو۔ گاگول اور سچراغا نے بھی مل کر کہا مار دو۔ ایک جلاد نے اسی لمحے اس سپاہی کی گردن اڑا دی۔ توالا نے خوش ہو کر کہا ایک۔ اسی لمحے چند سپاہی ایک اور ساتھی کو پکڑ کر لے آئے۔ جلادوں نے اس کے بھی کام تمام کر دیا اور توالا نے تالی بجا کر کہا دو۔ یہ قتل عام بغیر کسی روک ٹوک کے جاری رہا، یہاں تک کہ لاشوں کے ڈھیر لگ گئے۔ تقریباً 100 آدمیوں کو قتل کیا جا چکا تھا۔ یہ ناچ کوئی 2 گھنٹے جاری رہا، آخر وہ خونی بڑیاں تھک کر چور ہو گئیں اور ہم نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اب اور بے گناہوں کا خون نہیں بہایا جائے گا۔ مگر ہمارا اندازہ غلط نکلا۔ ہم نے اطمینان کی سانس لی ہی تھی کہ گاگول اپنی جگہ سے اٹھی اور باولی کتیا کی طرح ادھر ادھر دوڑنے لگی۔ اس بھاگ دوڑ میں اس نے اچانک چھلانگ مار کر ایک آدمی کو پکڑ لیا۔ بعد میں ہمیں پتا چلا کہ وہ توالا کا خالہ زاد بھائی تھا۔ 1 منٹ بعد اس کی لاش ہمارے سامنے تڑپ رہی تھی۔ گاگول کا ناچ بدستور جاری تھا، وہ چکر کھاتی ہوئی ہمارے قریب آتی جا رہی تھی۔ گڈ نے گھبرا کر کہا مجھے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بڑھیا کا رخ ہماری طرف ہے، خدا خیر کرے۔ میں نے مڑ کر لاشوں کا ڈھیر دیکھا اور کانپ گیا، میرا دل ڈوبنے لگا۔ ادھر گاگول تھی کہ برابر ہمارے قریب آتی جا رہی تھی، وہ ہمارے پاس آ کر ٹھٹکی جیسے کچھ سوچ رہی ہو اور پھر اس نے آگے بڑھ کر انگوسی کو ہاتھ لگا دیا۔ وہ چیخی ہے بادشاہ میں نے سونگ لیا، اس اجنبی کو مار ڈال، یہی فساد کی جڑ ہے، اگر خون خرابے سے بچنا چاہتا ہے تو اسے زندہ نہ چھوڑ۔ اس سے پہلے کہ سپاہی ہماری طرف بڑھتے میں نے اٹھ کر کہا توالا یہ آدمی ہمارا غلام ہے، جو آدمی ہمارے غلام کا خون بہائے گا وہ گویا ہمارا خون بہائے گا۔ توالا نے رکھائی سے جواب دیا گاگول جادوگرنی فیصلہ دے چکی ہے، اس کے فیصلوں میں دخل دینا میرا کام نہیں، اسے مرنا پڑے گا۔ میں نے چیخ کر کہا اسے مارنے سے پہلے تمہیں خود مرنا پڑے گا۔ یہ سن کر توالا کو غصہ آ گیا اور اس نے جلادوں کو ڈانٹا چلو پکڑ لو اسے۔ سر سے پیر تک خون میں نہائے ہوئے جلاد ہماری طرف بڑھے اور پھر گڑبڑا کر رک گئے۔ میں نے ڈانٹ کر کہا پیچھے ہٹو خبیثوں، اگر تم نے ہمارے غلام کو ہاتھ بھی لگایا تو ہم تمہارے بادشاہ کو مار ڈالیں گے، اور میں نے پستول نکال کر توالا کا نشانہ باندھ لیا۔ سر ہنری اور گڈ نے بھی پستول نکال لیے۔ توالا نے جب دیکھا کہ میرا پستول اس کی طرف ہے تو اس کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ میں نے کہا اب بولو کیا چاہتے ہو؟ توالا نے جواب دیا ہم مہمانوں کے ساتھ برا سلوک نہیں کرتے، جاؤ تمہیں معاف کیا۔ فوج کے دستے ایک ایک کر کے میدان سے رخصت ہونے لگے۔ جب میدان خالی ہو گیا تو ہم نے بھی اپنے جھونپڑے کی راہ لی۔ وہاں پہنچ کر گڈ نے کہا انگوسی تمہیں ہمارا شکریہ ادا کرنا چاہیے، اگر ہم نہ ہوتے
تو تمہاری تکہ بوٹی کر دی جاتی۔ انگوسی نے کہا میں آپ کا احسان مانتا ہوں اور وقت آنے پر اس کا بدلہ اتار دوں گا۔